बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोरोना वायरस का भारतीय वेरिएंट अब खतरे की घंटी बजा रहा है। मुल्क भर में कोरोना के केसेस तेजी से बढ़ रहे हैं और इसी हवाले से बड़ी खबर यह है कि रवां महीने पाकिस्तान में हलाकतों का तनासुब जो है वो दुनिया भर में सबसे ज्यादा हो चुका है। दुनिया भर में कोरोना से अमवात की जो शरह है वो 2.15 से 2.17, जबकि पाकिस्तान में ये शरह जो है वो 2.30 से 2.37% के दरमियान में रिकॉर्ड की गई है। पाकिस्तान में कोरोना की चौथी लहर डेल्टा वेरिएंट के सबब सूरत हाल काबू से बाहर होती हुई नजर आ रही है। यानी प्रेडिक्ट किया जा सकता है कि अगर सूरत हाल खराब हो गई तो वो कंट्रोल से बाहर हो सकती है। लोग तेजी से इस भारतीय वेरिएंट का शिकार हो रहे हैं। अस्पतालों में गुंजाइश खत्म होती जा रही है। बिलखसूस अगर सिंध की बात की जाए तो कोरोना की सूरत हाल वहां अबतर होती जा रही है। सिंध में मस्बत केसेस की जो शरह है वो 17% तक जा पहुंची है, जबकि सिंध के और पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में कोरोना काबू से बाहर हो गया है, जहां मस्बत केसेस की शरह 26% से जायद हो चुकी है। सिंध हुकूमत जो ईद उल अजहा से कबल लगाई गई पाबंदी को एक एक करके खत्म कर रही थी, आज उसी सिंध में फिर से पाबंदियां लगाई जा रही हैं। वज़ीर आला सिंध ने कराची में शाम 6 बजे के बाद मुकम्मल पाबंदी आयद करने के अहकाम जारी कर दिए हैं। जी, वज़ीर आला सिंध सईद मुराद अली शाह साहब का कहना था कि कराची में शाम में कोई गैर जरूरी घर से बाहर ना निकले। पता चला है कि ट्यूशन सेंटर्स चल रहे हैं, ट्यूशन सेंटर्स को भी बंद किया जाए। दूसरी जानिब तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब ने भी खदशा जाहिर किया है कि अगर केसेस की शरह यही रही तो आइंदा चंद रोज में लाखों अफराद कोरोना का शिकार हो जाएंगे। निजाम इस प्रेशर को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी भी शहरियों का एसओपीज़ पर अमल करने की अपीलें जो हैं वो कर रहे हैं। कराची में सूरत हाल है क्या, किस हद तक सूरत हाल जो है वो काबू से बाहर हो चुकी है। और ऑब्वियसली आपको पता है कि कराची एक ऐसा शहर है जहाँ से जो है बहुत ज़्यादा लोग आते जाते हैं, अपने घरों को जाते हैं, फिर कराची में काम करने के लिए आते हैं। तो पूरे मुल्क से लोग जो हैं वो कराची आ जा रहे होते हैं और फिर यकीनन एक फैलाव का खदशा भी जो है वो मौजूद रहता है। कासिम सोमरू साहब इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं बराए हेल्थ सिंध। बहुत शुक्रिया आज सोमरू साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सोमरू साहब, ये जो कराची की शरह बताई जा रही है 26%, ये तो बहुत अलार्मिंग नंबर्स हैं। 2.5 करोड़ का शहर है, यकीनन टेस्टिंग भी उतनी नहीं हो रही होगी कि जितनी होनी चाहिए। तो किस हद तक सूरत हाल जो है वो काबू से बाहर हो सकती है, खासतौर पर अगर हम कराची की बात करें, और कराची से फिर फैलाव का मजीद खदशा भी यकीनन होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। कराची के हालात इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज और इन टर्म्स ऑफ टेस्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से तो आपने खुद इलाबोरेट किया, और यकीनन आपने जो जिस परेशानी का जिक्र ओवरऑल किया है वो हम उस पे हमारी कंसर्न्स बहुत ज़्यादा हैं, और हम इस पे हम हर रोज़ बैठ रहे हैं और हमारी हेल्थ केयर के निज़ाम को हमने अपग्रेड किया है। लेकिन ये तमाम चीज़ें जो हैं वो मैं मुख्तलिफ आप ही के जो मीडिया के दोस्तों के साथ ये शेयर करता रहा हूँ कि हम जितना कुछ हम कर रहे हैं ये बहुत ही एक्सपेंसिव मॉडल है। इस कोविड को कंट्रोल तो ये फिर भी नहीं कर सकता। हम अच्छा, हॉस्पिटल के बेड बढ़ा रहे हैं, हम वेंटिलेटर्स नए लगा ठीक है। रहे हैं, हम एचडीयूज के बेड बढ़ा रहे हैं, हम ऑक्सीजन की कैपेसिटी को एनहांस कर रहे हैं। लेकिन ये सब कुछ करने के बावजूद भी आपके पास अगर से फॉर एग्जांपल रोजाना 50-60 पेशेंट आपके पास अगर सही, हॉस्पिटल्स के अंदर आ रहे हों, तो आप ये सोचें कि ये नंबर ठीक है। जितनी हमारी जो सोमरू साहब, आपने तादाद है कहा कि उससे हम तो बड़े ये एक्सपेंसिव मेयर्स ले रहे हैं, लेकिन जो है वो उस पर काबू तो उस तरह से फिर भी हम नहीं जो है वो नहीं कर पा रहे हैं उसको काबू। तो ये क्यों है और इसका हल क्या है? काबू क्यों नहीं किया जा रहा, और क्या फिर इसका हल क्या वैक्सीनेशन है कि उसके अमल को बढ़ाया जाएगा? एसओपीज पर अमल नहीं हो रहा, वजूहात क्या हैं आपके ख्याल में? देखिए, मैं आपको एक सिंपल तरीके में बताऊं कि देखिए आपके पास इस वक्त उसके अलावा और कोई हल नहीं दुनिया में। अगर कोई इसका हल होता हाँ, तो ये जैसे मैंने आपको बताया कि वैक्सीन अगर हल होता तो हमसे ज्यादा जो वेस्ट की कंट्रीज हैं वो या वो डेवलप्ड नेशंस जो हैं वो हाँ, इसको कंट्रोल कर लेते। हम्म, लेकिन उनके पास भी कंट्रोल करने का एक ही मैकेनिज्म था कि उन्होंने अपने मुल्कों को बंद किया हाँ, और स्ट्रिक्टली फॉलो अप करवाया वैक्सीन अब एसओपीज का, और फिर वैक्सीन करवाई। अच्छा, अब हम जो सही, है वो इतना कुछ करने के बावजूद आपके हम बहुत शुक्रगुजार हैं, मीडिया ने हमारा बहुत साथ दिया है, गवर्नमेंट्स का एनसीओसी का भी, और हम सिंध हेल्थ डिपार्टमेंट का भी, गवर्नमेंट ऑफ सिंध का भी। हमने प्रोएक्टिवली हमेशा ये एक बात कही है कि आप हाँ, प्लीज अगर जब
पहले कहा था SOPs को फॉलो करें, फिर वैक्सीन आ गई तो आप वैक्सीन को लगवाएं, अपने कारोबार खोलें लेकिन अपने स्टाफ की वैक्सीन करवाएं, अपनी इंडस्ट्री खोलें, अपने स्टाफ की वैक्सीन करवाएं। सोमू साहब मुझे ये बताएगा, एक मिनट में आपकी बात पूरी करूं कि आपके पास अगर कोई शख्स आता है तो उसको भी वैक्सीन आप कम से कम चेक तो करें ना कि वो वैक्सीनेटेड है कि नहीं है। तो इससे हमारी ये जो ना SOPs को फॉलो करते हैं, आप खुद अपने रिपोर्टर के थ्रू आप पूरे कराची शहर की खबर ले लें कि आप वो ना उस तरह से मास्क किसी ने पहना हुआ है, ना डिस्टेंसिंग मेंटेन हो रही है, और न ही जो है वो वैक्सीन को फॉलो किया जा रहा है। बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं, मल्टीपल उसकी रीजंस है, लेकिन अभी जो सबसे बड़ा कंसर्न है वो ये कि कराची में शरह जो है वो 26% तक पहुंच गई है। सोमू साहब आपने जैसे कि कहा कि मुख्तलिफ ममालिक ने इस तरह के मेजर्स लिए कि अपने बॉर्डर्स को बंद कर दिया और इस तरीके से ये तो कोई इस तरह की चीज़ भी सोची जा रही है कि कराची से जो है वो आमतौर को किसी हद तक जो है वो कंट्रोल किया जा सके, ताकि पूरे मुल्क में जो सूरत हाल खराब हो सकती है वो कम से कम उस सिचुएशन से बचा जा सके। तो सोच रहे हैं आप इस हवाले से? देखें, हाँ बिल्कुल, हमने ये सोचा, देखें हम एक बात तो तय है ना कि ये वायरस, ये म्यूटेशन, या जितने भी इस किस्म के जितने अक़साम है ये हमारे पास तो पैदा नहीं हुए, ये तो कहीं और से आए हैं। इस पे जो हमारी, अब मैं उस पे कोई लंबी चौड़ी बहस नहीं करना चाहता, ना वफाक के इदारों को ये कहना चाहता हूँ, लेकिन ये उनकी जिम्मेदारी में शामिल था कि हम, जब दुनिया हमें बंद कर रही है और हम दुनिया के लोगों को अपने पास वायरस की वो शक्लें जो हमारे पास थी नहीं वो हम लेके आ रहे हैं। नंबर एक बात। नंबर दूसरी बात ये, जब हमारे पास म्यूटेशंस, अब जब आपको याद होगा कि पिछली थर्ड वेव में पंजाब में नंबर ज्यादा थे, तो हमने उस वक्त रिक्वेस्ट की कि आप पंजाब की और सिंध के बॉर्डर को क्लोज कर दें ताकि ये वेरिएंट यहाँ पर ना आए। फिर वो उस वक्त भी नहीं माना गया, ट्रेन भी चलती रही, जहाज भी भर भर के आते रहे। तो अभी क्या सिचुएशन है? अभी भी वही सूरत हाल है या कुछ बात हो रही है इस हवाले से? देखें, हमने अभी भी ये रिक्वेस्ट की है कि आप इंट्रा प्रोविंशियल, हमारे एंड से ये रिक्वेस्ट है कि आप कराची से बाहर लोगों को ना जाने दें, आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट, ठीक है, आप लोगों की तरफ से ये रिक्वेस्ट जो है वो कर दी गई है कि कराची से जो है वो बाहर लोगों को ना जाने दें ताकि पूरे मुल्क में सूरत हाल जो है। हम इंटरनेशनली भी ये कह रहे हैं कि देखें, आपके पास वहाँ दुनिया में SOPs आप खुद भी जानती होंगी कि दुनिया में SOPs है कि PCR टेस्ट जो है वो नेगेटिव है, फिर ट्रैवल करते हैं, फिर यहाँ आके पॉजिटिव हो जाते हैं। इसका मतलब है कि या तो वहाँ टेस्टिंग सही नहीं हुई, या एक दिन में कोई शख्स तो पॉजिटिव नहीं हो सकता ना। तो या तो ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। कासिम सोमू साहब, पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए हेल्थ सिंध, हमारे साथ मौजूद हैं। SOPs पर अमल नहीं हो रहा, यकीनन वैक्सीनेशन के हवाले से भी बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग्स और मिथ्स जो हैं वो पाई जा रही हैं, लेकिन साथ साथ ये भी है कि कराची में सूरत हाल काबू से बाहर होती जा रही है। वो ये कह रहे हैं कि हमारी तरफ से सजेशन भी दी गई कि कराची से जो है वो लोगों की आमदोरफ्त जो है उसको काफ़ी हद तक कंट्रोल अगर कर लिया जाए तो शायद पूरे मुल्क के अंदर जो सिचुएशन है वो काबू से बाहर होने से बचाई जा सकती है। बहरहाल एहतियात जो है वो बिल्कुल ज़रूरी है, SOPs पर अमल करना ज़रूरी है। एक छोटा सा यहाँ पे ब्रेक लेंगे, अब ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं, साथ रहिए। हालिया कुछ अरसे में मुल्क भर में ख़वातीन पर तशद्दुद के ऐसे बेशुमार वाक़यात सामने आ रहे हैं कि जिन्हें देखकर और सुनकर इंसान की रूह तक काम जाती है। पाकिस्तान में शायद अब ऐसा लगता है कि कोई मासूम बच्ची हो या कोई नौजवान लड़की, शादीशुदा खातून हो या गैर शादीशुदा औरत, वो जिस भी रूप में जिंदा है गैर महफूज है। ख़वातीन पर ढाए जाने वाले जुल्म और बर्बरियत की बेशुमार दास्तानें हर गुजरते दिन इस तासुर को मजीद मजबूत कर रही हैं। आखिर कब तक खातून खुद को गैर महफूज समझती रहेगी? आखिर कब तक उसकी ज़िंदगी, उसकी जान, उसका माल किसी भी उस लम्हे तक महफूज है जब तक उसके करीब मौजूद किसी भी शख्स को उस पर गुस्सा नहीं आ जाता? वाक़यात हो जाते हैं तो बजाय उसकी की मजम्मत करने के, मुल्ज़िमान को सजाएं देने के, मजलूम ख़वातीन को ही जिम्मेदार ठहराया जाता है। ये भी होता है हमारे मुआशरे में, और ये तो बहुत ज़्यादा होता है। तरह तरह की तावीलें पेश होती हैं जी। फिर किसी की ज़ैनब पर क़यामत ढाई जाती है तो कहा जाता है कि माँ बाप बच्ची को छोड़कर हज करने क्यों चले गए थे। अकेली औरत पर रात चलते तशद्दुद हो या इसे हिरासा किया जाए तो फिर उसके ऊपर ये तावील आती है जी कि औरत सिर्फ अपने शौहर, भाई या बाप के साथ ही महफूज है, उसके बगैर बाहर निकलेगी तो ऐसा तो होगा ही। लेकिन फिर वही शौहर, भाई या बाप उस पर गैरत का मुआमला बनाकर या फिर बेवफाई के नाम पर जब उसका कत्ल कर दे तो भी औरत का ही कसूर निकाला जाता है। कहा जाता है कि औरत बाहर निकलेगी तो गैर महफूज ही होगी ना।
मगर औरत घर में भी कहाँ महफूज है जी। घर में घुसकर उसकी इज्जत उछाली जाती है, उसे फिल्माया जाता है, तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, उसकी जिंदगी से खिलवाड़ किया जाता है। दूसरी तरफ कभी तशद्दुद करने वाले को ज़हनी मरीज बताने की कोशिश होती है, तो कभी बहाने तलाशे जाते हैं कि ये वाक़यात गुर्बत और ख़राब माली हालात के बाइस हो रहे हैं। मसाइल का हल तलाश करने और इसके खिलाफ नफरत पैदा करने की बजाय कहा जाता है कि औरत के कपड़े दरअसल जो हैं वो इन मसाइल की असल वजह हैं। ये औरत के कपड़े ही हैं जिसकी वजह से ज्यादती के वाक़यात होते हैं। लेकिन बेहिस और बेशरम मुआशरा जो है, जब कफन में लिपटी खवातीन और एक एक या दो दो महीने के बच्चों के साथ पेश आए ऐसे ही वाक़यात पेश आते हैं तो उन पर वो खामोश हो जाता है। सोशल मीडिया पर शोर मचाया जाता है तो इस सिस्टम को होश आता है। फिर कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं वो फिर हाथ पर मारना शुरू करते हैं जब सोशल मीडिया उसको उठाता है। कमसिन ज़ैनब हो या अस्मा रानी हो, मायरा रानी हो या कुरतुलैन का केस हो, डॉक्टर माहा का कत्ल हो या फिर कंदील बलोच का, हर वाक़या इसी तरह के बेमिशुमार जो मसाइल हैं और रवैयों का मुंह बोलता सबूत है। अफसोस इस बात का है कि ये वाक़यात कम होने की बजाय बढ़ते ही चले जा रहे हैं। कभी दरिंदा सिफ्त उस्मान मिर्जा एक फ्लैट में घुसकर लड़की को बरहना करता है, तो कभी हैदराबाद में शौहर अपनी बीवी को बेदर्दी से मौत के घाट उतार देता है, कभी उकाड़ा में एक शख्स अपनी बहन के साथ मिलकर बीवी को जला देता है, तो कभी रावलपिंडी में एक जालिम और सफाक शख्स एक खातून को ज्यादती का निशाना बनाकर इससे और इसके 14 महीने के बच्चे को मौत की नींद सुला देता है। पेशावर में एक नशई जो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस का एहलकार अपनी बीवी को कत्ल कर देता है। इस्लामाबाद में साबिक सफीर की बेटी नूर मुकद्दम हौलनाक उसका कत्ल होता है, उसका गला काटा जाता है, तो उसका मुल्जिम मीडिया के सामने चेहरे पर इत्मीनान के तासुरात लिए ये बताता है कि वो तो अमरीकी शहरी है। ऐसे बेशुमार वाक़यात हैं जो मुल्क भर की खवातीन के अदम तहफ़्फ़ुज़ के एहसास को मज़ीद हवा दे रहे हैं। तशवीशनाक पहलू ये है कि ऐसे अक्सर मुल्ज़िमान पुलिस की गिरफ्त में आते ही नहीं हैं। गिरफ्त में आ भी जाएं तो केस इतने तवील चलते हैं कि लवाकिन थक हार कर बैठ जाते हैं। पेशियों पर पेशियां होती रहती हैं मगर सजाएं नहीं मिलती, और अगर सजाएं मिल भी जाएं तो मुल्जिमान सजा मुकम्मल होने से पहले ही रिहा हो जाते हैं, और फिर तशद्दुद का शिकार बनने वाली खवातीन एक बार फिर से अपने आप को गैर महफूज तसव्वुर करती हैं। इसकी एक बड़ी मिसाल जो है वो खदीजा सदीकी तशद्दुद केस है, सबके सामने है वो। 2016 में खदीजा सदीकी को खंजर के 23 बार, 1 2 3 नहीं 23 बार करके जख्मी करने वाला मुजरिम शाह हुसैन, जिसे अदालत ने 5 साल की कैद की सजा सुनाई थी, अब 3.5 साल के बाद ही रिहा हो गया है जी। मगर मुतासिला खदीजा सदीकी को इस हवाले से बिल्कुल आगाह नहीं किया गया, मेरा ख्याल है ज़रूरत ही नहीं समझी गई होगी। खदीजा सवाल उठाती रही, हुकूमत और पुलिस से खतूत लिखती रही उनको कि आखिर मुजरिम को सजा में इतनी बड़ी रियायत कैसे मिली, मगर उन्हें जेल खाना जात के IG और वजीर की जानिब से कोई मालूमात फराहम नहीं की गई। फिर आज वज़ीर जेल खाना जात जो है फयाजुल हसन चौहान साहब, उन्होंने ट्विटर पर एक वीडियो पैगाम में ये बताया कि मुल्जिम को सूबाई हुकूमत की जानिब से नहीं बल्कि सजा में कोई कानूनी रियायत नहीं मिली, बल्कि कोई तकनीकी रियायत मिली है। उन्होंने खदीजा सदीकी के तहफ़्फ़ुज़ात, उनकी सिक्योरिटी के हवाले से लाहक खदशात को हुकूमत और पुलिस के खिलाफ मीडिया कैंपेन से मंसूब किया। मतलब अगर एक मुजरिम अब आज़ाद बाहर घूम रहा है, वही जिसने कत्ल करने का पूरा प्लान किया हुआ था और कत्ल हो भी जाती, शायद लकी थी वो, और उनकी ज़िंदगी अल्लाह ताला ने रखी हुई थी, 23 खंजर के बार मामूली बात नहीं होती, वो अगर बाहर है और अगर मीडिया उसको हाईलाइट कर रहा है तो फिर ये कोई कैंपेन है जो कि उनके खिलाफ शुरू हुई है। मुझे समझ नहीं आ रही कि किस तरीके से उसको कैंपेन वो बताते हैं। मगर जानलेवा हमले का शिकार होने वाली खदीजा सदीकी, जैसे कि मैंने कहा कि वो इतनी लकी थी या फिर अल्लाह ताला ने उनकी ज़िंदगी रखी हुई थी कि वो महफूज रहीं, ये कोई नहीं जानता कि वो भी मुसलसल अपनी तशवीश का जो है वो इजहार कर रही हैं। उन्हीं से हम बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर उनके केस में हो क्या रहा है। मुजरिम शाह हुसैन की रिहाई के बाद अब उन्हें किन चैलेंजेस का सामना है, उसके साथ साथ पाकिस्तान में खवातीन के खिलाफ बढ़ते हुए तशद्दुद के जो वाक़यात हैं उस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे कि आखिर तशद्दुद का शिकार होने के बाद खवातीन किन किन अजियतनाक मराहिल से गुजरती हैं। यानी एक तो तशद्दुद का शिकार होती है, एक तो उनके ऊपर जुल्म होता है, और फिर जो है फिर उनको एक जंग अपने लिए लड़नी पड़ती है, और इससे बेहतर खदीजा के अलावा इससे बेहतर कोई नहीं हो सकता। बिकॉज एक तो उन्होंने वो तमाम अजियत अपनी जिस्म के ऊपर सही, फिर उसके बाद एक मेंटल अजियत थी जो कि इस सिस्टम के अंदर रहते हुए उन्होंने फाइट किया, और मैं उनको फाइटर भी कहूँगी और एक सर्वाइवर भी कहूँगी। आखिर क्या वजह है कि सिस्टम खुद ब खुद काम क्यों नहीं करता। खदीजा सदीकी साहिबा ने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया खदीजा ज्वाइन करने के लिए। खदीजा, आपके केस के हवाले से भी मैं बिल्कुल बात करूँगी, लेकिन यकीनन आपको पता होगा कि पैदर पे जो खवातीन के साथ वाक़यात हो रहे हैं, और नसीम बीबी, नूर मुकद्दम का जो केस है, उसके अलावा एक पूरी लिस्ट है हमारे पास, मैंने सबका जिक्र किया है। ये जो तमाम वाक़यात हो रहे हैं ये एक गैर महफूज होने का एहसास
ہر لڑکی، ہر عورت، ہر بچی کے اندر پیدا کر رہے ہیں. اور یہ کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے کہ ایک گھر میں ہے، ہاؤس وائف ہے، اس کو کچھ نہیں پتا دنیا کا. ہم جیسی جو خواتین باہر نکل رہی ہیں، کام کر رہی ہیں، لوگوں کے لیے آواز اٹھا رہی ہیں. میں آپ کو اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتا سکتی ہوں کہ باہر جو ہے وہ آتے جاتے ہوئے ایک خوف کا احساس ہونا شروع ہو گیا ہے. یعنی اس طریقے سے جکڑ کے رکھا ہوا ہے ان پیدر پہ جو واقعات ہونے انہوں نے. مجھے بتائے گا کہ آخر یہ احساس کس طریقے سے ختم ہوگا؟ آخر کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ اس طرح کے واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور پاکستان میں ایک عورت جو ہے وہ اپنے آپ کو بالکل غیر محفوظ سمجھنا شروع ہو گئی ہے. اس میں بنیادی وجہ یہی ہے کہ جو ہمارا فرسٹ ریاکشن ہوتا ہے ٹورڈز کرائم وہی اتنا ڈی مورلائزنگ ہوتا ہے خواتین کے لیے بھی. پوری سوسائٹی میں جو ایک نظر آتا ہے، ایک مائنڈ سیٹ نظر آتا ہے، ایک ٹاکسک میسکولینٹی نظر آتی ہے کہ جی جرم اگر ہو گیا ہے تو اس کے پیچھے کی وجوہات ڈھونڈی جائیں، ادر سائڈ آف دا اسٹوری کو کھروچا جائے. تو یہ جو ہے وہ سب سے پہلی ہماری غلطی ہوتی ہے. ہم اکاؤنٹیبلٹی کی طرف نہیں جاتے. ہم یہ نہیں سوچتے کہ جی یہ جو جرم ہے اس کی یہ سزا ہے ہماری قانون میں اور یہ ملنی چاہیے، اور اس کے لیے ہم کیا کوشش کر سکتے ہیں ہم وہ نہیں سوچتے. ہم یہ سوچتے ہیں کہ جی اگر یہ جرم ہو گیا ہے تو یہ لڑکی کے ساتھ ہوا ہے، یہ جینڈر بیسڈ وائلنس نہیں ہے، یہ تو کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اگر لڑکی کے ساتھ ہوئے تو اس میں کیا بڑی بات ہے؟ ہمارے تو معاشرے میں ایسا ہوتا آ رہا ہے ہمیشہ سے. تو اس چیز کو سینسٹیوٹی کے ساتھ لینا بڑا ضروری ہے. اس چیز کو پراپرلی ڈیل کرنا ہمارے سوسائٹی میں بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اچھا خدیجہ آپ خود وکیل ہیں، آپ نے بڑی بہادری سے اپنے اوپر ہونے والے تشدد، جان لیوا حملے کو فیس کیا ہے، فائٹ کیا ہے. آپ سے بہتر کوئی نہیں بتا سکتا کہ خواتین پر جب اس طرح کا کوئی ظلم یا ستم ہوتا ہے اس کے بعد پھر ایک لمبی جو جنگ ہوتی ہے اس میں اس کو کیا کیا سہنا پڑتا ہے، کیا کیا برداشت کرنا پڑتا ہے. کیا لگتا ہے آپ کو یہ جب سے آپ کا اسپیسیفکلی جب یہ کیس ہوا ہے تو میرے ذہن میں بار بار ایک بات آ رہی تھی کہ کیا ہمارا یہ جو سسٹم ہے وہ سہولت کاری دے رہا ہے بااثر افراد کو؟ آپ سمجھتی ہیں ایسا؟ یہ اس چیز میں واقعی کوئی شک نہیں ہے کہ the law does favor the influential. بالکل کرتا ہے. لوپ ہولز نکالے جاتے ہیں، قانون کو ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے. ایون دو ہم آرٹیکل 25 ہے کہتے ہیں ایوری بڈی از ایکول بیفور دا لا، اور اس ایکوالٹی کو انشور کرنا اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں جہاں پر اثر اور رسوخ استعمال کیا جا سکتا ہے وہاں پر کیا جاتا ہے اور بھرپور طریقے سے کیا جاتا ہے. آپ چھوٹی سی اگزامپل لے لیں، ہماری جیلوں میں غریب لوگوں جو غریب کانوکٹس ہوتے ہیں یا انڈر ٹرائل ہوتے ہیں ان کے ٹرائلز کو لگ جاتے ہیں 6-6 7-7 سال. ابھی ایک ریسنٹلی ایک جو ہے رہا ہوا بندہ جو 10 سال سے انڈر ٹرائل تھا اور اس کا ٹرائل ابھی تک مطلب ٹرائل سٹارٹ بھی نہیں ہوا تھا. انڈر ٹرائل تو خیر دور کی بات ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں، یہ ان کی مشکلات ہیں جن کے پاس کوئی رسائی نہیں ہے اعلیٰ حکام کے پاس، یا جو اپنی اپلیکیشن نہیں پہنچا سکتے، جو کوئی کچھ اپنے لیے پکار نہیں سکتے، اپنی آواز ان کی دبی ہوئی ہے اتنی. تو مجھے لگتا ہے کہ ہمارا ڈسپیرٹی تو ہے. جہاں پر ایک کلاس ڈفرنس آتا ہے وہ نظر آتا ہے ہمیں قانون کی امپلیمنٹیشن میں، عمل درآمدی میں نظر آتا ہے. ایسا ہی کچھ آپ کے کیس میں ہوا ہے. آپ کے کیس میں خدیجہ ہوا ہے. آپ کے کیس میں ملزم شاہ حسین کو 5 سال قید کی سزا سنائی گئی، لیکن وہ 3.5 سال بعد ہی رہا ہو گیا. اور ایک بڑی جو عجیب بات تھی وہ اس میں یہ کہ آپ کو اس میں جو ہے وہ بتانے کی کوئی ضرورت نہیں سمجھی گئی کہ آپ نے جو مجرم تھا آپ کا وہ اب آزاد گھوم رہا ہے، کم از کم آپ کو انفارم تو کر دیتے. مجھے یہ بتائیے گا کہ چوہان صاحب نے پھر اس کے بعد ایک ویڈیو ٹویٹ کیا ہے جب آپ نے پوچھا کہ کوئی مجھے بھی بتائے، میں ویٹ کر رہی ہوں اور یہ ساری چیزیں، تو انہوں نے ایک ویڈیو ٹویٹ کیا ہے جو وجوہات انہوں نے بتائی ہیں، انہوں نے کہا کچھ ٹیکنیکل وجوہات ہیں. آپ مطمئن ہیں کیا ان وجوہات سے؟ انہوں نے اپنی طرف سے تو ریمیشنز کو تو جسٹیفائی کر دیا، لیکن میرا پھر بھی یہی سوال ہے کہ کیا انہوں نے اس کو چھوڑنے سے پہلے اس چیز کی کوئی گارنٹی لی تھی کہ وہ دوبارہ میرے پہ اٹیک نہیں کرے گا، یا اس کی کوئی سائیکولوجیکل اس کی جو ہے وہ میڈیکل چیک اپ ہوا ہو اس کے سائیکی اس کی چیک کرنے کے لیے؟ مجھے نہیں پتا کیا پیرامیٹرز یوز ہوتے ہیں چال چلن کو دیکھنے کے لیے کہ جی چال چلن اس کی اچھی تھی، جیل کے اندر بہت اچھا اس کا رویہ تھا. اگر ایسے رویے ہی دیکھنے ہیں تو پھر جو غریب 10,000 لوگ ہماری کوٹ لکھپت جیل میں ہیں تو ان سب کو رہا کر دیں میری طرف سے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے کوئی سننے والا نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو فائن نہیں دے سکتے. یہ وہ لوگ ہیں جو جیلوں میں 6-6 مہینے سال 25 سال کے باوجود کاٹتے ہیں کیونکہ ان کے پاس فائن دینے کے لیے پیسے نہیں ہوتے. تو میرے خیال میں تھوڑی سی کوالٹی جو ہے اس میں ہماری اسپیشل پریزنز جو ہیں وہ دے نیڈ ریفارمز. بڑے زیادہ جو ہے ہمارا شاید صرف دھیان پولیس اور اس کی طرف ہوتا ہے کہ کورٹ انصاف دے. جب کورٹ نے انصاف دے بھی دیا تو اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کس طرح
ایک ٹریوسٹی ہمیں نظر آئی کہ جیل اتھارٹیز کے اوپر یوز کیا گیا انفلوئنس یا جس طرح بھی تھا میکسیمم ریمیشن دی گئی جو عام مجرموں کو نہیں دی جاتی. چلے وہ تو انہوں نے بتا دیا کہ کچھ ٹیکنیکل چیزیں تھیں جس کی وجہ سے سپورٹ ملی, اور جس کے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ مطلب میرے دماغ میں یہ بات آ رہی تھی کہ سسٹم جو ہے وہ باثر کے لیے سہولت کاری فراہم کر رہا ہے. لیکن ہمارا خدیجہ یہ کنسرن ہے کہ آپ کیا فیل کر رہے ہیں اس وقت؟ ایک سینس آف سیکیورٹی یقیناً ہونا چاہیے. آپ کو تو بتایا بھی نہیں گیا تھا, کم از کم بتانا تو آپ کو چاہیے تھا, اور اس کے اوپر سے سیکیورٹی بھی یقیناً آپ کو دینی چاہیے تھی. تو اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوئی. یقیناً آپ خود کو غیر محفوظ محسوس کر رہی ہوں. کوئی اقدامات آپ کی طرف سے اٹھائے گئے ہیں, کوئی اپلیکیشن آپ نے ڈالی کہ آپ کو سیکیورٹی چاہیے یا اس طرح کی کوئی چیز؟ مجھے لگتا ہے کہ اسٹیٹ کو تھوڑی سی اپنی رسپانسبلٹی اس طرح دینی چاہیے تھی کہ ایٹ لیسٹ ایک نوٹس بھیج دیتے, ایک کال کر کے بتا دیتے کہ مجرم جو ہے, جو کنوکٹ ہے, وہ رہا ہونے والا ہے. اپنی سیفٹی کا برائے مہربانی خود ہی خیال رکھ لیں, کیونکہ ہم تو کچھ نہیں کر سکتے. تو اگر یہی وہ بتا دیتے, اتنا گھنونا جرم تھا, یہ کوئی عام سمپل سا کیس نہیں تھا, یہ جینڈر بیسڈ وائلنس کا ایک پراپر کیس چلا تھا, ٹرائل ہوا تھا, اور بڑے بھرپور طریقے سے ملک نے ساتھ دیا تھا, اسٹیٹ ساتھ کھڑی تھی. لیکن جس وقت رہائی کا ٹائم تھا, جس وقت میری جان کو اتنا خطرہ تھا, انہوں نے بالکل بھی نہیں بتایا. میں نے سیکیورٹی مانگی ہوئی ہے, بالکل مانگی ہوئی ہے, سی سی پی او آفس میں ہے, آئی جی آپریشن سے بھی آج میں مل کر آئی ہوں. انہوں نے حوصلہ افزائی کی, انہوں نے کہا کہ جی ہم آپ کو بالکل ہر طریقے سے آپ کو رہنمائی کریں گے اور آپ کو سیکیورٹی پرووائڈ کریں گے. تو اب دیکھتے ہیں اس پہ کیا ہوتا ہے. لیکن ہاں, جہاں تک خدیجہ یو لکی انف کہ آپ کا جو مجرم تھا وہ پکڑا گیا, اور کم از کم کچھ سزا اس نے کاٹی ہے. یہاں پر بہت سارے کیسز میں لوگ پکڑے نہیں جاتے, پکڑے جائیں تو سزائیں نہیں ہوتی, اور پھر سزائیں ہو جائیں تو پھر وہ آپ کے والا کیس میں پھر کہ وہ جلدی چھوٹ جاتے ہیں, سسٹم ان کو سہولت کاری دیتا ہے, اس طرح کی کوئی چیز. مجھے یہ بتائے گا کہ یہ کتنی خطرناک قسم کی یہ چیز ہے. مطلب جرم سے زیادہ مجھے تو کبھی کبھار لگتا ہے کہ یہ خطرناک قسم کی چیز ہے کہ جب کوئی جرم کر کے چھوٹ جاتا ہے, وہ کتنی انکریجمنٹ ملتی ہے معاشرے میں اس طرح کے لوگوں کو, اور پھر کتنا خدشہ بڑھ جاتا ہے کہ اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ مزید بڑھیں گے, اور یہ ہو رہا ہے ہمارے ہاں. اس میں بڑا ضروری ہے یہ چیز جاننا کہ واقعی ہمارا لا بینیفٹ آف ڈاؤٹ تو دیتا ہے, مجرموں کو دیتا ہے, اور اس کے لیے لوپ ہولز ہیں قانون میں موجود ہیں جو ایکسپلائٹ کیے جاتے ہیں اور ہر لیول پہ کیے جاتے ہیں. اس کے لیے ہم کسی ایک ادارے کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے. اس میں ہم کئی دفعہ ہمیں بھی رسپانسبلٹی ایز لائرز بھی دینی پڑتی ہے, کیونکہ ہم بھی ایسے لوگوں کو ڈیفینڈ کرتے ہیں کہ وہ آگے چھوٹ جاتے ہیں اور سارا کچھ. لیکن اس میں بڑا ضروری ہے اس چیز کو جاننا کہ ایک کیس جس میں یہ بولا جاتا ہے کہ جی اکیوزڈ وہ فیوریٹ چائلڈ ہے لا کا, اکیوزڈ از فیوریٹ چائلڈ آف لا, وہاں پر ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ وکٹم جو ہے وہ سب سے زیادہ نیگلیکٹڈ چائلڈ آف لا ہے. اس کی طرف بھی دھیان دیں, کیونکہ کیپنگ ان مائنڈ دا ویری ریسنٹ کیسز, ہمیں اس چیز کو اب اور کوئی ہمارے لیے جو ہے نا وہ آئی اوپنر نہیں ہونا چاہیے اس کے بعد. اس سے زیادہ اور ہو کیا سکتا ہے, جاگنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ. خدیجہ صدیقی ہمارے ساتھ موجود تھی. چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ایک ویڈیو نے نہ صرف پاکستان میں رہنے والے ہندوؤں کی دل آزاری کی ہے, بلکہ پاکستان بالخصوص تھر جہاں یہ واقعہ پیش آیا وہاں کے رہنے والے مسلمانوں کو شدید تکلیف بھی پہنچائی ہے. ویڈیو میں عبدالسلام نامی ایک شخص ہندو نوجوان کو زد و کوب کر رہا ہے, اسے دھمکیاں دے رہا ہے اور اس ہندو نوجوان سے اللہ اکبر کے نعرے لگانے اور اپنے بھگوانوں کو گالیاں دینے کا حکم دے رہا ہے. اس ویڈیو نے ہر پاکستان خواہ وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم سب کے دلوں کو شدید تکلیف پہنچائی ہے. اس ویڈیو کے سامنے آنے پر عوام میں شدید غم و غصہ بھی پایا جا رہا ہے. سمجھ سے باہر ہے کہ اس طرح کسی کے مذہب کو اگر گالی دی جاتی ہے, یہ گالی دے کر آپ اپنے دین کی کون سی ایسی خدمت کر رہے ہیں. ویڈیو وائرل ہونے کے بعد نوجوان کو برا بھلا کہنے اور زور زبردستی کرنے والا ملزم عبدالسلام ابو داؤد اس کا نام ہے, اس کو گرفتار کیا جا چکا ہے. سوشل میڈیا پر عبدالسلام ابو داؤد کی مزید سامنے آنے والی ویڈیوز ہیں, ان سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ باقاعدہ طور پر مذہبی منافرت پھیلانے کا کام جو ہے وہ کر رہا ہے. کم علمی اور جہالت کی علمبرداری کرنے والا عبدالسلام داؤد یہ تک نہیں جانتا کہ وہ اپنے ہی دین اور ریاست کے اصولوں اور قوانین کی خلاف ورزی کر رہا ہے. جہاں مسلمان اور ہندو مل جل کر رہتے ہیں, اس امن اور محبت کی دھرتی پر انتشار وہ پھیلا رہا ہے جہاں محبت اور بھائی چارہ اس قدر مثالی ہے کہ وہاں کے رہنے والے مسلمان صرف اس خیال سے کہ وہاں رہنے والے ہندوؤں کی دل آزاری نہ ہو جائے گائے ذبح نہیں کرتے ان کے قریب. اس امن کی دھرتی پر نفرت کا بیج بونے کی کوشش کر رہا ہے. اسی حوالے سے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی مولانا طاہر اشرفی صاحب, معاون خصوصی ہیں وزیر اعظم کے برائے مذہبی امانگ ہیں. بہت شکریہ مولانا صاحب پروگرام میں جو ہے جوائن کرنے کے لیے. جوائن کر رہے ہیں بس کچھ ہی دیر میں. ہمیں بہت ہی ایک دل دکھا دینے والی
والا ایک ایسا واقعہ جو کہ نہ صرف مسلمانوں کی دل آزاری کر رہا ہے. اس طرح نہیں ہے کہ کوئی اس کی اس حرکت سے مسلمان جو ہیں وہ بڑے خوش ہوئے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت اچھا کر رہا ہے جی, ہمارے دین کا جو ہے وہ پرچار کر رہا ہے اور اس طریقے سے لوگوں کو مسلمان کرنے کی کوشش جو ہے وہ کر رہا ہے. نہایت ہی غلط اور منفی قسم کا رویہ جس کی نہ صرف مسلمانوں نے پاکستان میں لوگوں نے مذمت کی ہے بلکہ باہر بھی ایک بڑا خراب جو امیج ہے وہ اس کے لیے جاتا ہے. مولانا طاہر اشرفی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مولانا صاحب, یہ اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ دین کے بارے میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے, جبر نہیں ہے, تو پھر یہ شخص جو عبدالسلام ہے وہ کس حیثیت سے کس طریقے سے ایک فرد کو زبردستی جو ہے وہ کچھ بولنے کے لیے کہتا ہے, اللہ اکبر کے نعرے لگانے کے لیے کہتا ہے, اور پھر کہتا ہے کہ اپنے بھگوانوں کو گالیاں دے. یہ کس قسم کی خدمت کر رہا ہے دین کی, اور ہمارا اسلام یہ تو بالکل بھی اس کی اجازت نہیں دیتا یقیناً. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. دیکھیں, میں گزارش کروں, قرآن کریم کا حکم ہے وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. تم کسی کے جھوٹے خدا کو بھی گالی نہ دو تاکہ وہ تمہارے سچے خدا کو جو ہے اپنی لائق کی وجہ سے گالی نہ دے. تو یہ شخص نے اگر کسی ہندو کو, جو کہ ہمارا بھائی ہے, ہمارا پاکستانی ہے اور ہمارا آئین ہمارا دستور اس کو اس کے مذہب اور عقیدے کا مکمل تحفظ دیتا ہے اور اسلام بھی اس کو تحفظ دیتا ہے. دیکھیں, جب آپ ایون مسلمان کسی علاقے کو فتح کر لیں تو اس میں بھی یہ نہیں ہے کہ آپ جبرن کسی کو مسلمان بنائیں. اور جو تبلیغ کا اصول ہے وہ تو یہ ہے کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنہ, دعوت دو حکمت کے ساتھ اور اچھی بات کے ساتھ. یہ تو جہالت ہی جہالت ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے شخص کو سزا ملنی چاہیے. یہ اس کو میڈیا کو اس ایسے شخص کو سزا بھی دکھانی چاہیے اور اس کے بارے میں لوگوں کو بتانا چاہیے کہ بھائی ہمارا دین جو ہے وہ ایسے لوگوں سے بری ہے. اسلام کی دعوت, اسلام اپنے پیغام حقانیت سے پھیلا ہے, اسلام کوئی جبر سے تھوڑا پھیلا ہے. قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لا اکراہ فی الدین, دین جبر کا نام تو نہیں ہے, وگرنہ تو صحابہ پوری دنیا کو مسلمان بنا دیتے. دین جو ہے وہ محبت, پیار, اخوت, دین اسلام. اسلام کو کیا مانا ہے؟ سلامتی. ہمیں پہلا حکم کیا ہے کہ ہم السلام علیکم کہیں. ہم نماز کا اختتام کس چیز پہ کرتے ہیں؟ السلام علیکم. تو یہ تو کوئی جاہل ہے, اس کو نہ دین کا مبلغ کہنا چاہیے, نہ اس کو اچھا کیا ہے پولیس نے اس کو گرفتار کیا ہے. اچھا مولانا صاحب, خاص طور پر جو ہندو برادری ہمارے ہاں ہیں ان کی بڑی دل آزاری ہوئی ہے, اور ان کی کیا مسلمانوں کی, ہم لوگ جب اس ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں تو ہماری بڑی دل آزاری ہو رہی ہے کہ کس قسم کا امیج جو ہے وہ پورٹرے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. انٹرنیشنلی بھی یقیناً ایک امیج جو ہے پاکستان کا بڑا غلط قسم کا ابھرا ہے. میں چاہوں گی کہ اس حوالے سے آپ ایک میسج ہندو برادری کے لیے اور انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے بھی آپ دیں کہ پاکستان میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ کتنی مذہبی رواداری کی مثالیں ہمیں ملتی ہیں, کیوں اس طرح کے لوگ جو ہیں پاکستان کا امیج ٹارنش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ میں آپ سے عرض کروں کہ عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے, اور میں اپنی ہندو برادری سے عرض کرنا چاہتا ہوں, بتانا چاہتا ہوں, آپ کو یاد ہوگا کہ چند ماہ پہلے ایک واقعہ کرک میں ہوا تھا. یہ تاریخ میں پہلی بار ہے کہ چند گھنٹے نہیں, 1 گھنٹے کے اندر FIR ہوئی اور مجرم گرفتار ہوئے. کیونکہ ہمارے ہندو ہیں, ہمارے سکھ کے برادری کے لوگ ہیں, ہمارے مسلم ہیں یا اور غیر مسلم ہیں, کوئی بھی غیر مسلم وہ پاکستانی ہے اور پاکستان کا آئین, قانون اور دستور اس کو مکمل تحفظ دیتا ہے. اور کسی گروہ, جتھے یا جماعت کو یہ اختیار نہیں ہے کہ اس کے حقوق کو سلب کرے. اگر کوئی ایسا کرے گا, کم از کم عمران خان صاحب کی حکومت میں تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کے لیے معافی ہو. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اس پہ بالکل کوئی رعایت جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. مولانا طاہر اشرفی صاحب معاون خصوصی وزیر اعظم کے برائے مذہبی ہمانگی ہمارے ساتھ موجود تھے, اور بالکل وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کی چیزوں کو ٹالریٹ نہیں کریں گے اور کیا بھی نہیں جانا چاہیے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.